MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। मुल्क में मुहर्रमुल हराम के जुलूस और मजालिस सिक्योरिटी अलर्ट। मुख्तलिफ शहरों में 8 मुहर्रम की मुनासबत से होने वाले जुलूसों और मजालिस की मौके पर पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। IMF माहिदे से स्टॉक मार्केट में तेजी, 81,000 पॉइंट्स की हद अबूर। कारोबारी हफ्ते के पहले रोज कारोबार के आगाज पर ही स्टॉक मार्केट के 100 इंडेक्स में 1400 पॉइंट्स का इजाफा हुआ, जिसके बाद स्टॉक एक्सचेंज में 100 इंडेक्स 81,344 पॉइंट्स की सतह पर ट्रेड कर रहा है। अवाम को मजीद झटका देने की तैयारी, पेट्रोलियम कीमतों में इजाफे का इम्कान। पेट्रोल की कीमत में 9 रुपये फी लीटर और मट्टी के तेल की कीमत में 5 रुपये फी लीटर इजाफे का इम्कान, जबकि हाई स्पीड डीजल की कीमत बरकरार रहने की तवक्को है। बिजली 7 रुपये 12 पैसे महंगी, हुकूमत ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नेशनल इलेक्ट्रिक पावर रेगुलेटरी अथॉरिटी नेपरा ने बिजली के बुनियादी टैरिफ में इजाफे की मंजूरी दे दी है। घरेलू सार्फिन के लिए बिजली के बुनियादी टैरिफ में 7.12 रुपये तक इजाफा कर दिया गया। माहाना 200 यूनिट तक वाले घरेलू सार्फिन को सिर्फ 3 माह के लिए इजाफे से मुस्तस्ना करार दिया गया। फोन टैपिंग की इजाज़त के खिलाफ दरख्वास्त लार्जर बेंच को भेजने की सिफारिश। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि हुकूमत का हसास इदारों को फ़ोन टैप करने की इजाज़त देने का नोटिफिकेशन गैर कानूनी है। मौजूदा दरख्वास्त के हतमी फैसले तक मज़कूरा नोटिफिकेशन के हवाले से कार्रवाई को मुअत्तल करने का हुक्म दिया जाए। शेख रशीद अहमद की एक बार फिर इस्टेब्लिशमेंट से आम माफी की अपील। अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शेख रशीद ने कहा कि मैंने बतौर वजीर 5 साल माफी दी, मुझ पर 686 मुकदमात हैं। अगर एक हफ्ता जरा हुई तो 10 साल खत्म नहीं होगी। बेहतर है हमारी जो 2 साल सजा बनती है वो देते तो हम काट लेते। डिप्टी कमिश्नर टोबा टैक्सिंग मोहम्मद नईम सिंधु की हिदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर कमालिया इकरा नासिर का शहर के मुख्तलिफ मकामात पर तंदूरों की इंस्पेक्शन, रोटी के वजन, मायार और रेट को चेक करते हुए हुकूमत पंजाब की हिदायत के मुताबिक रेट और वजन को यकीनी बनाने का हुक्म दे दिया। This news bulletin is brought to you by बादशाह ग्रिल। हाज़िर खिदमत है बादशाह ग्रिल, 5130 डिक्सी रोड, मिसिसागा। Postal code L4W 4K2. Contact 905 625 6673। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का कायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि IMF माहिदे से स्टॉक मार्केट में तेजी, 81,000 पॉइंट्स के हद अबूर। कारोबारी हफ्ते के पहले रोज कारोबार के आगाज पर ही स्टॉक मार्केट के 100 इंडेक्स में 1400 पॉइंट्स का इजाफा हुआ, जिसके बाद स्टॉक एक्सचेंज में 100 इंडेक्स 81,344 पॉइंट्स की सतह पर ट्रेड कर रहा है। वाज़ेह है गुज़श्ता कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज कारोबार के इख्तिताम मस्बत जोन में आया था, जिसके बाइस स्टॉक मार्केट में 100 इंडेक्स 79,944 पॉइंट्स की सतह पर बंद हुआ। अहमदपुर सयाल में भी मुहर्रमुल हराम निहायत मजहबी अकीदत व एहतराम से मनाया जा रहा है। मुख्तलिफ जगहों पर मजालिस अज़ा बर्पा हो रही है। पंजाब पुलिस की तरफ से सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए। मजीद हमारे नुमाइंदे मोहम्मद इरफान हरपल हमारे साथ मौजूद है, तफसीलात उनसे जान लेते हैं। जी इरफान। जी बिल्कुल, मुल्क के दीगर शहरों की तरह तहसील अहमदपुर सियाल में भी मुहर्रमुल हराम निहायत मजहबी अकीदत व एहतराम से मनाया जा रहा है। यहाँ पे तहसील अहमदपुर सियाल सिटी समेत मुख्तलिफ जो इलाके हैं उनमें इस वक्त मजालिस अज़ा बरपा हैं। अगर यहाँ पे बात की जाए सिक्योरिटी के हवाले से तो पुलिस थाना अहमदपुर सियाल, DSP गजनफर अब्बास तंगवानी और SHO
सैयद समर अब्बास शाह साहब की तरफ से सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं और यहाँ पे रेंजर के दस्ते वो भी यहाँ पे मौजूद है जो सिक्योरिटी को फुल प्रूफ बनाया हुआ है। तो अगर बात की जाए यहाँ पे सफाई सुथराई के हवाले से, तो सफाई सुथराई के हवाले से जो म्यूनसिपल कमेटी का अमला है वो भी इस वक्त सफाई सुथराई में मसरूफ़ अमल है। आज 8 मुहर्रमुल हराम है और कल 9 परसों 10 मुहर्रम, यहाँ का मरकज़ी जो जुलूस होता है वो 10 मुहर्रमुल हराम को यहाँ से निकाला जाता है। तो उस वक्त तक मज़ीद जो सिक्योरिटी के इंतजाम हैं वो फुल प्रूफ बनाए जाएंगे। तो इसके अलावा DPO जंग राशिद हिदायत साहब की तरफ से भी जो सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। तो ये बेहतरीन से बेहतरीन इंतजाम हैं। कैमरामैन टीम के साथ मोहम्मद इरफान हरपाल, MM5 TV, अहमदपुर सियाल। गुलाम सकीना चाइल्ड केयर क्लिनिक पर एक रोज़ा फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया, जिसमें चाइल्ड स्पेशलिस्ट डॉक्टर वासिफ एजाज ने 70 के करीब मरीज देखे और मुफ्त अद्वियात भी फराहम की। मज़ीद जानते हैं इस मौके पर डॉक्टर वासिफ एजाज का क्या कहना था। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर वासिफ एजाज है और गुलाम सकीना चाइल्ड केयर क्लिनिक झानिया के प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातिब हूँ, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं। और मेरे पास अभी मुलाकात के लिए अयूब साहब आए हुए हैं और इनका आने का मकसद और यहाँ पे आज बैठने का मकसद वो ये है कि हमारे क्लिनिक पे अभी अशूरा के सिलसिले में बाबरकत महीना है और इस सिलसिले में हमारी तरफ से कुछ कंट्रीब्यूशन हो जाए डिज़र्विंग पेशेंट्स के लिए। हमारा फ्री मेडिकल कैंप चल रहा है जिसमें अभी तक मैंने नियर अबाउट 70 से ज़्यादा मरीज़ देख लिए हुए हैं और इंशाल्लाह रात गए तक जो है वो मैं बैठूँगा और 100 या 150 तक जितने भी मरीज़ इंशाल्लाह हो सके। इसका मोटिव यही है, एक तो बाबरकत महीना है, सेकंड ये है कि यूजुअली हमारा जो सिस्टम है अपॉइंटमेंट वाला, उसमें कुछ मरीज़ होते हैं जो कि मुझ तक नहीं पहुंच सकते हैं। तो आज के दिन में इस चीज़ में हमारे जो माशाल्लाह मेहरबान दोस्त हैं, इनके कंट्रीब्यूशन से कुछ दोस्तों ने हमें दवाइयाँ फराहम की हैं मुफ्त, कुछ दोस्तों ने इसके एडवर्टाइजमेंट में हमारे साथ बहुत अच्छा किरदार अदा किया है। तो वंस अगेन ये कोई मार्केटिंग नहीं है हमारी तरफ से। इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ अल्लाह ताला की रज़ा के लिए मरीज़ों का मुफ्त चेकअप जारी है। बिजली के बिलों में इजाफे से लोग परेशान, अवाम के हुकाम से रिलीफ की इल्तिजा। आइए देखते हैं इसी पर दीना से हमारे रिपोर्टर साजिद हुसैन की ये रिपोर्ट। आज हम दीना सिटी में मौजूद हैं। बिजली के बिल ज़्यादा आने की वजह से लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं। बिजली के बिल ज़्यादा आने की वजह से लोगों के तासरात लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, आप बताएं आप क्या काम करते हैं? मैं शॉपकीपर हूँ, छोटी सी दुकान है हमारी किराने की। बिल बहुत ज़्यादा आ रहे हैं हमारे, 42,000 बिल है हमारा। तो घर का जो 38,000 आया है। ये 100-200 यूनिट वाला जो गवर्नमेंट चक्कर किया जाए, चक्कर ख़त्म किया जाए तो गरीब आवाम को रिलीफ दिया जाए। जी भाईजान, आपका कितना बिल है? अस्सलामुअलैकुम जी, हमारा जो बिल आया है तकरीबन 25,000 आया और हमारे माशी हालात भी ऐसे हैं कि हम इतना बिल अदा भी नहीं कर सकते और गवर्नमेंट को ये चाहिए कि ये जो 100 और 200 यूनिट वाला मामला किया है ये ख़त्म करना चाहिए। ये हमारे मुतालबात हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाईजान, आप कहाँ के रहने वाले हैं? मैं दीना शहर का। अच्छा, बिजली के बिल जो ज्यादा आ रहे हैं इसके बारे में आप क्या बताएंगे? इस अभी जो है ना, अभी देखो 15,000 रुपए का हमारा तनख्वाह है, 15,000 का मजदूर है और 18,000 का बिल आया हुआ है। और आप बताएं अभी इस गुर्बत में इस टाइम में गर्मी भी है ऊपर से, इसमें हम क्या करें? अभी उसमें 15,000 हमारी तनख्वाह है, 18,000 का बिल आया हुआ है, उसमें हम क्या करें? अभी हम मजबूर है, गरीब बंदे हैं। अभी 15,000 घर के खर्चे पूरे करें या हुकूमत को बिल अदा किया जाए। मैंने अगले दिन मोबाइल बेच के बिल अदा किया। आप गवर्नमेंट पंजाब को क्या मैसेज देना चाहते हैं? मेरा यही मैसेज है कि बिजली सस्ती की जाए और गरीब आवाम का कुछ सोचा जाए। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब से सब बंदे बिजली के बिलों के रिलीफ के लिए मैसेज दे रहे हैं कि वो उनको रिलीफ दिया जाए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाईजान, आप क्या काम करते हैं? जनाब, मैं सेल्स मैनेजर करता हूँ यहाँ पे। आपके घर के बिजली का बिल कितना है? तकरीबन 15,000 रुपये है जनाब। तो और आप गवर्नमेंट पाकिस्तान को क्या मैसेज देना चाहते हैं? यही कि सैलरी कम है और खर्चे ज़्यादा हैं, बिजली का बिल भी ज़्यादा आ रहे हैं, यूनिट भी ज़्यादा आ रही हैं। और दूसरे नंबर पे ये है जो अखराजात वो अदा करके छोटी फैमिली हो इसके भी जो है ना तकरीबन 2,000 दिन का खर्चा है और हम अफोर्ड नहीं कर सकते। रिपोर्टर साजिद हुसैन, कैमरामैन नबील के साथ MM5 न्यूज़।
آزاد کشمیر کے علاقے بھول بیرا میں یاسین نامی شخص کی 16 کنال اراضی پر قبضہ ہو گیا۔ انتظامیہ کو کئی بار آگاہ کرنے کے باوجود اراضی واگزار نہ ہو سکی۔ مزید جانتے ہیں ہمارے ہیڈ آف نیوز آپریشن مرتضی مغل سے۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں آزاد کشمیر کے علاقہ بوہیل میں، جہاں پہ ایک ایشو دیکھنے میں آیا ہے، ایک زمین کا تنازع ہے، جو کہ انہوں نے ایک بندے سے زمین خریدی۔ فیملی موجود ہے، ہم ان سے بات کریں گے کہ وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں کہ یہ مسئلہ کیا ہے۔ اتنا ریاست محمد یاسین نام آڑا اور رقبہ جڑا صاحب اصل میں مستری اصل میں مطلب کو مغل ہے، اس نے رقبہ میں 16 کنال کیندا بے بچی نے نہ ہے، اس نے بچہ ہمارے کو موجود ہے۔ تو جناب گل یہ ہے کہ وہ رقبہ جسے بہ آتا تو وہ اس بندے ہی پڑوسی اس کو تنازع کیا، اسی بلایا بے کہ تھوڑا کو تنازع تو کاغذ کوئی کاغذات کیندا ہمارے کو پہنچ بدلے تو میں رقبہ لا کہ لا تھوڑا اگر کوئی اس نے کوئی ہے کوئی اس کاس بننا تو سامنے آ اس آخیا جی رقبہ پہلی تو گل یہ ہے اگر کیندا تو بعد سکول میں چاہیے انسان اور پٹواری گلداور موقع رہنی تو 3 سال میں سمجھو نکاح کٹ سا مطلب تو اس سال پہلی سال تو کار نہیں کٹی سکیا کہ پولیس پورا عملہ موجود سے میں قبضہ انہوں نے دیتا بھی اس طریقے پر کہا کٹیا ساڑا تو کہا چکی تھا کہ نہیں پرچہ کرایا سرکار تو 3 مہینے اسی مطلب پولیس نے کیا لونی رہی کہ ایس پی صاحب تو ڈی سی صاحب کو منظوری اپلوڈ کرنے تو پھر پرچہ لگ سی۔ اسد راز انہوں نے ملکیت ہے، ٹھیک ہے نا، نیچے جڑا کٹھا نہیں جانا، اس کٹھے سے نیچے جڑا ہے رقبہ ہمارے والد صاحب کو سی، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد جناب وہ رقبہ لوار کپنے رہے یہ تو اگے کوئی رقبہ تھوڑا جا مطلب یہ کٹھے سے اگے جڑا تھا لوار نہیں سے جانے تو اتوں کوئی کپی کوئی جڑا مرضی کپی کن جائے وہ کوئی اور ہونے سے کوٹیے مارے تو کوئی ایمانداری نہ گل کرنی نا ادھروں پورے پونی یا چوئی ہے وہ کتنے تو 100 منیا 100 نو اس ویلے پھر جناب وہ کوئی انہوں نے پرچے شرچے اس پرچہ کرایا، اس پر کیس چلیا، بلکہ تھانے اس کی مار شار بھی بہت بڑی پی، پھر تک لکھی پڑھی بھی دی ہے تو میں آئندہ یہ کام نہ کرنا۔ پھر یہ نہیں باز آیا جڑے اصلی لوگوں جگہیں جنہوں نے نان یار انہوں نے حقوق جڑے انہیں ملنے چاہیے، جڑا قبضہ گروپ آ یہ گھر کو نہیں آ خدا را ساڑی اس کو جان بچائی جائے، کیونکہ اے بندہ کل اگر خدا نہ خواستہ اس جگہ کوئی بندہ مر گیا تو اس نہ ذمہ دار کون ہو سی۔ مکی دیو اجازت، پھر ملساں ایک نئے پروگرام نال، اللہ نگہبان۔ رحیم یار خان میں روز بروز بڑھتی ہوئی گرمی سے پریشان شہری سہولتیں فراہم کرنے سے بچاؤ کے لیے فارمر ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن میدان میں آ گئی ہے۔ نجی اور سرکاری اداروں کے تعاون سے شہر کے مختلف جگہوں پر کولنگ سینٹرز اور یوتھ گروپ کے لیے ہیٹ اسٹروک سے بچاؤ کے بارے میں تربیتی ورکشاپ کا انعقاد۔ ایف ڈی او کے پروجیکٹ مینیجر محمد فاروق لشارے نے محمد ذوالقرنین اور اپنی ٹیم کے ہمراہ ڈسٹرکٹ پریس کلب کا دورہ کیا۔ صدر پریس کلب کیسر غفور اور جنرل سیکرٹری میاں محمد شوکت ایگزیکٹو کمیٹی کے عہدیداران اور پریس کلب کے ممبران سے ملاقات کی اور ممبران میں ہیٹ ویو اسٹروک کٹس تقسیم کی۔ کیسر چودھری بیورو چیف MM5 نیوز کی رپورٹ کے مطابق دن 2:30 بجے 60 کے قریب پی ٹی ایم کے کارکنان کا پاکستان ہائی کمیشن کے سامنے پرتشدد مظاہرہ۔ مظاہرین نے افغان پرچم اٹھا رکھے ہیں۔ ہائی کمیشن کی عمارت پر حملے کی کوشش۔ اس موقع پر موجود پاکستانی شہری نے روکا اور پاکستان کے زندہ آباد کے نعرے لگائے۔ مظاہرین شہری پر چڑھ دوڑے، پولیس نے مظاہرین کو ہٹایا۔ پاکستانی شہری اپنی بوڑھی والدہ کے ہمراہ دستاویزات بنوانے کے لیے ہائی کمیشن آیا تھا۔ شہری نے مظاہرین کو روکا اور مقابلہ کیا۔ پولیس نے مظاہرین کو حملے سے روکا۔ پی ٹی ایم کارکنان شاعر گلمان وزیر کی ہلاکت کے خلاف مظاہرہ کر رہے تھے۔ گلمان وزیر اسلام آباد میں ذاتی لڑائی کے نتیجے میں زخمی ہو کر اسپتال میں فوت ہو گئے۔ لندن پولیس نے مظاہرین کو ہائی کمیشن کی عمارت سے پیچھے دھکیلا۔ میٹروپولیٹن پولیس نے پرتشدد مظاہرے کی تحقیقات شروع کر دی ہیں، جبکہ اسلام آباد پولیس گلمان وزیر کی ہلاکت کی تحقیقات کر رہی ہے۔ علی عمران شاہین ترجمان تحریک حرمت رسول پاکستان نے مسجد اقصی سول لائن روڈ جہلم میں جمعہ کا خطبہ دیا اور نماز جمعہ پڑھائی۔ اس کے بعد انہوں نے ملک محمد افضل ایوان PRO شعبہ خدمت خلق پاکستان مرکزی مسلم لیگ جہلم اور مرزا اشفاق بیگ سٹی صدر جہلم پاکستان مرکزی مسلم لیگ جہلم کے ہمراہ MM5 نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے مہنگائی کے علاوہ اور فلسطین کے مسلمانوں کے ساتھ ہونے والے ظلم کے بارے میں کیا کہا، آئیے آپ کو بھی سناتے ہیں۔ السلام علیکم جی، میرا نام علی عمران شاہین ہے اور میں ترجمان ہوں تحریک حرمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پاکستان کا۔ آج میں یہاں جہلم میں آیا ہوں، تو یہاں پہ مجھے آنے کا اتفاق ہوا۔ یہاں پہ میں نے خطبہ جمعہ بھی دیا، لوگوں سے ملاقات ہوئی اور بات چیت کرنے کا موقع ملا۔
تو آج ایک دو موضوعات کے اوپر میں یہاں میڈیا کے ساتھ گفتگو کے لیے حاضر ہوا ہوں۔ آپ لوگ جانتے ہیں پاکستان کا جب بجٹ پیش ہوا ہے تو اس بجٹ نے پورے ملک کے اندر افراتفری مچا دی ہے۔ پاکستان کی تاریخ کے اندر اتنے بڑے پیمانے پر کبھی ٹیکس نہیں لگے جتنے بڑے ٹیکس آج اس بجٹ نے ہمیں جو ہے وہ دکھائے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو مہنگائی کا ایک طوفان اس کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، اور خاص طور پر بجلی کا آپ دیکھیے کہ کس طریقے سے بل جو ہے وہ اوپر سے اوپر جا رہا ہے، عوام سارے پریشان ہیں اور ہر طرف کوہرام مچا ہوا ہے، لوگ غریب ہیں، اتنی لوگوں کی آمدن نہیں ہے جتنا ان کا بجلی کا بل آ گیا ہے۔ اور آپ ایک اور چیز دیکھیے کہ حکومت اس بات کی حوصلہ افزائی کر رہی ہے کہ آپ لوگ جو ہے وہ سولر سسٹم لگائیں، شمسی توانائی کی طرف جائیں، لیکن شمسی توانائی بغیر وابڈا کے کنیکشن کے تو استعمال ہو نہیں سکتی، اور وابڈا کا جو کنیکشن ہے اس کی بجلی اتنی مہنگی کر دی گئی ہے کہ اس کے چند یونٹ بھی ہزاروں روپے میں پڑتے ہیں۔ اب دیکھو نا کتنا بڑا ظلم ہے کہ 200 یونٹ کہتے ہیں یہ پروٹیکٹڈ ہیں، اور اس کے بعد 201 یونٹ ہو گئے تو آپ کو 5-5.5 ہزار روپے زیادہ بل پڑے گا، اور وہ 6 مہینے آپ کو مسلسل اسی لائن میں پڑے گا۔ اس کا مطلب ہے ساری زندگی آپ کو وہ 5,000 روپے کا ایک یونٹ جو ہے وہ دینا پڑے گا۔ تو یہ کتنا بڑا ظلم اس ملک کے اوپر ہو رہا ہے، اور یہ افسوس کی بات ہے کہ آٹے پر اور چاول پر اور چینی پر اور بچوں کے دودھ پر بھی بھاری ٹیکس لگا دیے گئے ہیں، اربوں خربوں کے ٹیکس لگا دیے گئے ہیں۔ تو ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں حکومت سے کہ وہ IMF کی ڈکٹیشن سے باہر نکلے، اپنے قدموں پر کھڑے ہوں، اپنی قوم کو اعتماد میں لیں، اور یہ جو ہمارے اوپر ٹیکسوں کا بہت بڑا بوجھ لا دیا گیا ہے اس سے قوم کو نجات دیں۔ آپ لوگ فلاحی ریاست بنانے نکلے تھے، ریاست ہوتی ہے ماں کے جیسی، یہ کیسی ماں ہمیں آج ملی ہوئی ہے کہ جو عوام کو ذبح کر رہی ہے، اور غریب لوگ رو رہے ہیں، ان کے پاس کھانے کو 2 ٹائم کا کھانا نہیں ہے، اور ان کے اوپر اتنے ٹیکس لا دیے گئے ہیں، اور جو حکمران اشرافیہ ہے وہ اپنی عیاشیاں ختم کرنے کے لیے بلکہ کم کرنے پر تیار نہیں ہے۔ آپ دیکھ لیں وزیر اعظم ہاؤس ہو، ایوان صدر ہو، اور ان لوگوں کی جتنی عیاشیاں ہوں وہ جو ہیں وہ کم نہیں ہوئیں، بلکہ ان میں مزید اضافہ کیا گیا، ان کے بجٹ کو بڑھایا گیا ہے۔ تزئین و آرائش کے اوپر جو ہے وہ 40 کروڑ 50 کروڑ رکھے گئے ہیں، صدر کی جو پروٹوکول کی گاڑیاں ہیں ان کے لیے 40 کروڑ 42 کروڑ رکھے گئے ہیں۔ یہ غریب ملک کے لوگوں کا حال ہے ایک طرف، اور دوسری طرف ہماری اشرافیہ حکمران طبقہ ہے وہ اس طریقے سے کر رہا ہے۔ تو پاکستان مرکزی مسلم لیگ کی طرف سے ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ عوام کے حال پر رحم کیا جائے، اس ملک کو اپنا سمجھیں اور اس ملک کے لوگوں کو اپنا سمجھیں، اور ان کے اوپر یہ جو آپ نے مہنگائی کے اتنے بڑے بڑے بم گرا دیے ہیں یہ بالکل ناجائز ہیں۔ بے روزگاری عام ہو چکی ہے، بجلی اور گیس انتہائی مہنگی ہونے کی وجہ سے لوگوں کے کاروبار ٹھپ ہو چکے ہیں۔ تو آپ ملک کے لوگوں کے اوپر رحم کھائیں، اور پاکستان مرکزی مسلم لیگ کا یہ پیغام ہے قوم کے لیے کہ ہم عوام کے ساتھ ہیں، ہم قوم کے ساتھ ہیں، اور ہم آخر دم تک ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے، اور ان کو ان کا حق دلوانے کے لیے ہم میدان میں انشاءاللہ برسے پیکار رہیں گے، ان کے لیے ہم جدوجہد کریں گے، ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے۔ ہر ظلم کے خلاف جو عوام کے اوپر ہوگا ہم آواز بلند کریں گے اور عوام کو ان کا حق دلوائیں گے۔ بہت شکریہ۔ نیو مری راجہ محمد یاسین فریضہ حج کی سعادت کے بعد نیو مری UC گہل واپس پہنچ گئے، اور ہمارے نمائندہ وطن خان نے خصوصی مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ اللہ تعالیٰ آپ کی عبادات مناجات و صدقات قبول فرمائے۔ اور اس موقع پر حاجی راجہ محمد یاسین نے ہمارے نمائندے سے خصوصی انٹرویو میں کیا کہا، ان کی زبانی سنتے ہیں۔ الحمدللہ امسال 2024 میں مجھے حج کی شہادت نصیب ہوئی۔ اللہ تعالیٰ میرے حج کو قبول فرمائے، اللہ ریاکاری سے بچائے۔ تو چند باتیں جو اس من میں گزارشات کرنے کی توفیق عطا کر رہا ہوں۔ پہلی بات یہ ہے کہ حجاج کرام کے ساتھ مامنین نے کوئی تعاون نہیں کیا، کوئی پاکستانی مامنین وہاں موجود نہیں تھا، جس کی وجہ سے ہمیں بہت دشواری ہوئی، اور اس کے علاوہ انڈین جو ہیں وہ ہماری رہنمائی کرتے رہے۔ علاوہ ازیں دوسری بات جو اہم ہے وہ یہ ہے کہ مینا میں جو ہے وہ انتظامات اتنے اچھے نہیں تھے، وہاں گلیوں میں لوگوں نے اپنا بستر لگائے اور بڑی تکلیف کا سامنا کیا۔ تو میں اس لیے یہ کہہ رہا ہوں کہ آئندہ کے لیے ایسا کام کیا جائے تاکہ ان لوگوں کے لیے یہ ایسی مصیبتیں نہ اٹھانی پڑیں۔ تیسری عام بات یہ ہے کہ جب ہم گئے تو ڈالر کی قیمت زیادہ تھی، اور جب ہم وہاں پہنچے تو ڈالر کی قیمت کم تھی، اور حکومت کی طرف سے اعلان ہوا 1 لاکھ اور کچھ ہزار روپے حاجیوں کو واپس کر دیے جائیں گے، لیکن شومی یہ قسمت کہ ابھی تک ہمیں کچھ بھی نہیں ملا۔ اس سلسلے میں ہم فورم پر انشاءاللہ آواز اٹھائیں گے۔ میری استدعا ہے حکومت والا سے کہ فوری طور پر ہمارے واجبات ادا کیے جائیں،
اور हमारी दाद रसी की जाए और हमें ख्वार होने से बचाया जाए। मशरकी लंदन के इलाके एल्फर्ड में सोशल एक्टिविटी फोरम इंटरनेशनल ने माह मुहर्रम के हवाले से ज़िक्र करबला और शहदाए करबला के लिए दुआया तकरीब का एहतमाम किया, जिसके मेहमान खुसूसी पाकिस्तान से आए हुए नंबरदार राना मोहम्मद इलियास थे, जबकि सदारत चेयरमैन सोशल एक्टिविटी फोरम आतिफ चौधरी ने की। दुआया तकरीब में मशीर सदर आज़ाद कश्मीर और तंजीम के सरपरस्त आला चौधरी दिलपजीर, दुनिया न्यूज़ के ब्यूरो चीफ UK और यूरोप हसीब अरसलान, हाजी मोहम्मद अशरफ, काउंसलर्स चौधरी महबूब, राना फयाज, सीनियर सहाफ़ी सलीम साबरी, सीनियर सहाफ़ी सगीर भट्टी, हाजी असद नवाज, सरदार साकिब बशीर और कम्युनिटी की चीदा शख्सियात ने शिरकत की। तकरीब की इब्तिदा तिलावत कुरान पाक और नात रसूल मकबूल से की गई, जिसका फरीज़ा सीनियर सहाफ़ी मोहम्मद सलीम साबरी ने अदा किया। बाद तिलावत कुरान पाक और नात रसूल मकबूल इमाम सैयद तारिक मसूद शाह ने वाक़े करबला और शहदाए करबला की मसाइब और फजीलत बयान की और बताया कि किस तरह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने दीन की सरबुलंदी के लिए जान और कुर्बान कर दी, और इस वाक़े से पूरी दुनिया बिलमामूम और मुस्लिम उम्मा को बिलखसूस हक़ व सच और दीन की सरबुलंदी के लिए डट जाने का सबक मिलता है। आखिर में शहदाए करबला, उम्मत मुसलमा और सोशल एक्टिविटी फोरम इंटरनेशनल के मेंबरान के हाल ही में इंतकाल कर जाने वाले अजीज़ व अक़ारिब के लिए दुआ भी फरमाई गई। करबला के शहीदों के नाम आज एक अज़ीम महफ़िल का इनेकाद किया गया, जिसमें शुरका ने दुआया कलामात अदा किए। इसके अलावा इस महफ़िल में हज़रत इमाम हुसैन की कुर्बानियों को जाकर किया गया, और इस महफ़िल से ये एहसास हमें मिलता है कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इस्लाम के लिए कुर्बानियाँ दी, और हर करबला के बाद हुसैन पैदा। देखिए, इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी यानी 1400 साल पहले हुई। आज हर साल मुसलमान जहाँ भी आबाद हैं, जिधर भी रहते हैं, चाहे जिस फ़िरके से तल्लुक़ रखते हैं, तो उनका दिन मनाते हैं। आज हम सारे यहाँ पे इकट्ठे हुए, उनकी यादें की गई, यानी उनके लिए तलावत हुई और यहाँ पे ख़त्म शरीफ पढ़ा गया। तो देखें, मैं समझता हूँ कि हर मुसलमान का ये फ़र्ज़ है, जो कुर्बानी हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इस्लाम को बचाने के लिए दी है, उसकी हिफाजत करना और उन दिनों को याद करना हर मुसलमान का फ़र्ज़ है। मुहर्रम का महीना हम मुसलमानों के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। स्पेसिफ़िकली नवासे रसूल हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, उनकी कुर्बानी का ये महीना है और हमें ये उनकी याद दिलाता है। और हमें इस बात एज अ मुस्लिम हमें ये याद रखना चाहिए कि ये इस्लाम ऐसे नहीं आया, इसके पीछे बहुत कुर्बानियाँ हैं। और हमने ये एज अ सोशल एक्टिविटी फोरम के ज़ेर एहतमाम आज जो ये तकरीब रखी है, इसमें ख़त्म शरीफ हुआ है और उलमा ने इसके ऊपर रोशनी डाली है, और हमने अपने सब लोगों के लिए जो जा चुके हैं दुनिया से अज़ीज़ व अक़ारिब, उनके लिए दुआ की है। हम अक्सर हीरोज़ मूवीज़ में देखते हैं, लेकिन असली हीरोज़ तो वो हैं जो हमारे आसपास रहते हुए हमारे ख्वाबों को पूरा करते हैं, मेहनत करते हैं ताकि अपने माँ बाप को एक पुरसुकून जिंदगी दे सके, अपने घर वालों को तालीम दिला सके, सहारा बन सके। अपने इन्हीं हीरोज़ की मेहनत की कमाई आप तक पहुंचाता है रिमिटली, इस भरोसे के साथ कि आपके प्यारे वो रकम बआसानी और फौरी वसूल कर सके। न्यूज़ बुलेटिन से फिलवक्त इतना ही। MM5 न्यूज़, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत।